वो हुफ्फाज आयात पढ़ते चलेंगे कि जन्नत में दर्जों की सीढ़ी चढ़ेंगे, करेंगे जहाँ खत्म पाए मकान। कुरान सच की जुबान, किताबों में अफजल कलाम खुदा है, ज़मीन जहान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तस्हीह कुरान कोर्स अल्हम्दुलिल्लाह हमारा आबुताब के साथ चल रहा है और आप हज़रात इसके ज़रिए फ़ायदा भी उठा रहे हैं। अल्लाह हमें कुरान पाक से के साथ मोहब्बत करने वाला और इसे तजवीद के साथ पढ़ने और इसका हक़ अदा करने की तौफ़ीक नसीब फ़रमा दे। आज का हमारा जो सबक है वो है तीसरी तख्ती, जिसे कहते हैं मुक़त्तआत। तख्ती नंबर 3 नूरानी कायदे की तीसरी तख्ती है, तख्ती नंबर 3 मुक़त्तआत की। तो तख्ती नंबर 3 मुक़त्तआत, आज के इजमाली उन्वानात इस सबक के वो क्या हैं? नंबर 1 मुक़त्तआत किसे कहते हैं, नंबर 2 हुरूफ़ मुक़त्तआत को पढ़ने का तरीका, नंबर 3 काफ हा या आइन सौद, हामीम आइन सीन कौफ तौसीम मीम को पढ़ने में गलती की इस्लाह, नंबर 4 अलिफ लाम मीम को पढ़ने के 4 तरीके, और आखिर में एक इश्काल और उसका जवाब। ये चारी चीज़ें हम इंशाअल्लाह आज के सबक में अर्ज़ करेंगे। अल्लाह हमें इसको समझने और इस पर अमल करने की तौफ़ीक नसीब फ़रमा दे। पहली जो चीज़ है वो है मुक़त्तआत किसे कहते हैं। मुक़त्तआत ये जमा है मुक़त्तआतुन की। मुक़त्तआतुन का माना होता है कटे हुए, यानी, और ये 29 सूरतों के ये अल्फाज शुरू में आते हैं। कटे हुए का क्या मतलब? कटे हुए का मतलब कि जिन्हें हम अलहदा जिस तरह मुरक्कबात में हुरूफ को अलहदा पढ़ते थे, इसी तरह मुक़त्तआत में भी अलहदा पढ़ेंगे, लेकिन हर उसूलों का लिहाज रखते हुए। और ये हुरूफ मुक़त्तआत कुरान पाक के अंदर 29 सूरतों के शुरू में आते हैं और ये 14 हुरूफ हैं। और यहाँ तीसरी तख्ती के अंदर भी 14 तादाद इनकी ज़िक्र की गई है। अगर इनका तकरार ख़त्म कर दिया जाए तो ये 14 बच जाते हैं। कुल ये 29 सूरतों के शुरू में ज़िक्र किए गए हैं और इनका जो मजमुआ है हुरूफ का वो 14 है, जिसका मजमुआ नक़सा असलुकुम हय्युन ताहिर। ये इस मजमुए के अंदर वो तमाम हुरूफ जो तकरार से हटकर एक एक हुरूफ हैं वो यहाँ ज़िक्र किए गए। नक़सा असलुकुम, ये जो हुरूफ हैं 8 हुरूफ, इसमें मद को किया जाएगा, मद करके पढ़ा जाएगा। और आगे जौन से 5 हुरूफ जौन से हैं, कुल ये 14 हैं, अलिफ को मिला हटाकर अलिफ अपनी असली हालत पर पढ़ा जाएगा। बाकी हुरूफ जौन से हैं वो एक अलिफ के बराबर ही पढ़े जाएंगे। दूसरी बात, हुरूफ मुक़त्तआत को पढ़ने का तरीका। हुरूफ तहज्जी में जिन हुरूफ को खींच कर पढ़ते थे, हुरूफ मुक़त्तआत में भी उन हुरूफ को हम खींच कर पढ़ेंगे, और जिन हुरूफ को बग़ैर खींचे पढ़ा था यहाँ पर भी बग़ैर खींचे ही पढ़ेंगे। नंबर 2, हुरूफ मुक़त्तआत को मुरक्कबात की तरह अलहदा एक एक हरफ करके एक ही सांस में पढ़ेंगे, बीच में सांस भी नहीं तोड़ेंगे। ये हुरूफ मुक़त्तआत को पढ़ने का तरीका है। तीसरे नंबर पर यहाँ पर चंद गलतियों की इस्लाह है। उन गलतियों की इस्लाह में अंदर के लफ्ज़ जौन सा है काफ हा या आइन सौद, इसमें आइन को खींचकर इख्फा किया जाएगा। मिसाल के तौर पर काफ हा या आइन सौद, यहाँ पर आइन के आखिर में जो नून आ रही है लफ्ज़ सौद से पहले यहाँ पर इख्फा होगा। बाज़ हज़रात बग़ैर इख्फा के आइन सौद पढ़ते हैं या रुक कर पढ़ते हैं सकते की हालत में, ये तरीका गलत है। दूसरा हरफ है हामीम आइन सीन कौफ, उसके अंदर भी यही हुक्म है कि आइन और सीन के अंदर इख्फा, यानी उनके आखिर में जो नून आ रहा है, आइन के आखिर में नून सीन से पहले और सीन के आखिर में नून कौफ से पहले, यहाँ पर भी इख्फा किया जाएगा। बग़ैर इख्फा के पढ़ना गलत है। और इसी तरह इजहार करके पढ़ना या सकता करके पढ़ना कि थोड़ी देर रुक के अल्फाज पढ़ के फिर अगला लफ्ज़ पढ़ा, ये भी तरीका गलत है। इसका तरीका दुरुस्त क्या होगा? हामीम आइन सीन कौफ, ये इसका
کا درست طریقہ ہے کہ اخفا بھی مکمل کیا جائے، مد بھی ہر حرف کے مکمل ادا کی جائے۔ تیسرا ایک لفظ ہے توسیم میم، اس کے اندر بھی اسی طرح ہے کہ سین کو کھینچ کر جو سین کا نون ہے اس کو میم سے ملا کر آپس میں ملا دیں گے، نون اس کا ظاہر کر کے نہیں پڑھنا، یہاں پر غنہ کیا جائے گا اور ادغام کر کے پڑھا جائے گا، جیسے سیم میم اس طرح اس کو پڑھا جائے گا۔ صحیح طریقہ کیا ہے؟ توسیم میم، یہ اس کا درست طریقہ ہے۔ آخر میں ایک لفظ ذکر کیا گیا اس تختی کے اندر، وہ الف لام میم اللہ، سورہ آل عمران کا پہلا لفظ الف لام میم اللہ۔ اس کو پڑھنے کے 4 طریقے ذکر کیے گئے ہیں یہاں پر۔ پہلا طریقہ کہ الف لام میم پر وقف کر کے لفظ اللہ کو علیحدہ پڑھا جائے، مثال کے طور پر الف لام میم اللہ، یہ پہلا طریقہ۔ دوسرا طریقہ کہ الف لام میم کی جو میم ہے اس کے درمیان میں جو یا آ رہی ہے 2 میم کے درمیان، ان 2 یاؤں کو 3 الف کے برابر کھینچ کر اور بغیر غنہ کیے دوسری میم کو لفظ اللہ سے ملا دیں۔ طریقہ دیکھیں، الف لام میم اللہ، یہ دوسرا طریقہ ہے۔ تیسرا طریقہ بھی اس کے ملتے جلتے ہیں، فرق یہ ہے کہ می کی جو یا ہے اس کو 1 الف کے برابر کھینچیں گے، 3 الف کے برابر نہیں کھینچیں گے، اور غنہ کیے بغیر دوسرے میم کو لفظ اللہ سے ہم ملا دیں گے۔ مثال کے طور پر الف لام میم اللہ، یہ طریقہ ہے۔ اور چوتھا طریقہ کہ یا کو دوسرے طریقے کی طرح 3 یا الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں، یہ 3 الف کے برابر یا کو کھینچ کر پڑھیں اور میم پر پھر غنہ کریں، اور میم پر غنہ کرنے کے بعد لفظ اللہ کے ساتھ ملا دیں۔ مثال کے طور پر الف لام میم اللہ، یہ جو چوتھا طریقہ ہے یہ غلط ہے، اس طرح نہیں پڑھنا چاہیے۔ پچھلے جو 3 طریقے ہیں ان کو اس طریقے پر انسان کو پڑھنا چاہیے۔ اسی تختی کے تحت ایک بہت عمدہ بات جو ہمارے سمجھنے کے لائق ہے وہ یہ چیز ہے کہ عموماً آج کل ایک اشکال کیا جاتا ہے کہ بچوں کو قرآن پاک رٹا لگوا دینا، کہ جب بچے کو معنی ہی نہیں پتہ کیا فائدہ۔ اسی طرح بڑے بھی کہتے ہیں جی بغیر لفظ سیکھے بغیر ترجمہ پڑھے اس کے پڑھنے کا کیا فائدہ۔ تو اس اشکال کا جواب یہ ہے، وہ اشکال کا جواب ہم اپنی طرف سے دیں تو اس سے بہتر ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اسے عرض کر دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالها لا اقول لكم الف لام میم حرف ولكن الف حرف لام حرف میم حرف۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ جو آدمی من قرأ حرفاً، ایک حرف کتاب اللہ کا، کلام اللہ کا، قرآن پاک کا پڑھ لے گا اس کو ایک نیکی ملے گی، والحسنۃ بعشر امثالها، اور ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں یہ نہیں کہتا الف لام میم یہ حرف ہے، بلکہ وہ فرماتے ہیں میں کہتا ہوں الف علیحدہ حرف ہے، لام علیحدہ حرف ہے، میم علیحدہ حرف ہے، اور یہ سارے جب علیحدہ حرف ہیں تو ہر حرف کو پڑھنے پر آدمی کو 10 نیکیاں، گویا کہ الف لام میم پڑھنے پر 30 نیکیاں ملیں۔ اور مثال میں جو لفظ دیا ہے، پورے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک حروف مقطعات کا کوئی آدمی بھی ترجمہ نہیں کر سکا۔ مثال کے اندر بھی انہوں نے حروف مقطعات کا ذکر فرمایا۔ اللہ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق نصیب فرما دے اور قرآن پاک پر عمل کرنے کی، قرآن پاک کو اپنی زندگیوں میں اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ پھر انشاءاللہ اگلے سبق میں ملیں گے۔